अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पेराचा। पाकिस्तान में हर वक्त कुछ न कुछ होता रहता है। सियासत में मारधाड़ शुरू हो जाती है, फिर अचानक पता चलता है कि टेररिज्म की एक वेव आई है जो पूरे मुल्क को निशाना बना देती है। मुल्क के एक कोने से लेके पाड़ा चनार से लेके पेशावर से लेके क्वेटा तक और कराची तक पहुंच जाती है। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि पाकिस्तान जिंदा दिलान का मुल्क है। पाकिस्तान के रहने वाले लोग चेहरे पर खुशियां रखते हैं और दिल में वलवले रखते हैं। इसलिए आज हम जो मेरा यूजुअल स्टाइल होता है कि हार्ड कोर पॉलिटिक्स पे बात कर रहा होता हूं या मैं बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी इश्यूज पे बात करता हूं, आज मैं बिल्कुल इससे हट के ईद के हवाले से आपके लिए एक लाइट प्रोग्राम लाया हूं। लाइट का मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत ही अजीब सा प्रोग्राम है। लाइट का मतलब मेरे नज़दीक ये है कि आप खुश हों, बातें सुन के आप कह के लगाएं, आपकी आंखें कह के लगाएं, आपका चेहरा तमतमा उठे। इसलिए आज हमारे रूबरू हैं एक बहुत ही ख़ास शख्सियत जिनको आप मुख्तलिफ चैनल्स पे सुनते हैं, दुनिया भर में लोग सुनते हैं, अगर खुद सामने ना बैठें तो फिर वेब पे सुनते हैं। नामवर शायर प्रोफेसर अनवर मसूद साहब, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका भी। मुझे आपके इस प्रोग्राम में आके बेइंतहा खुशी है, इतनी खुशी जो अनबयानेबल है। असल में बात ये है, एक कल तो वो है जो गुजर गया है, यस्टरडे, एक कल वो है जो आने वाला है, टुमारो। असल में टाइम तो आज ही है। तो माशाल्लाह मैं उस प्रोग्राम जिसका नाम आज है, जो वक्त का अहम तरीन हिस्सा है, उसमें बुलाया गया हूँ। मैं इस दावत का बहुत बहुत ममनून हूँ। और फिर दिलचस्प बात है कि शो आप कर रहे हैं और आपके नाम का पहला सिलेबल जो है वो भी शो ही है और दूसरा कत है। ये भी एक दिलचस्प बात है। और कत का मतलब होता है कि व्हील घूम रहा है, शो घूम रहा है, शो चल रहा है। लेकिन टीवी में कट होता है, ये उर्दू में कट होता है। बहरहाल जी, बहुत आपने मोहब्बत से इब्तिदा की है और बहुत ही खुशी हुई। बहुत शुक्रिया आपका। आपसे नज़्में भी सुनूंगा, नाजरीन भी सुनेंगे, लेकिन हर ख्याल का एक बैकग्राउंड होता है, वो बैकग्राउंड भी जरूर पूछूंगा आपसे। जी बिल्कुल पूछिए। किस सियाक व सबाक में आपने एक पर्टिकुलर नज़म लिखी। आप नज़म सुनने के बारे में आप ये फरमाइश कर रहे हैं या धमकी की सूरत? नहीं, हम तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम तो फरमाइश से भी नीचे दर्जा है दरखास्त करने का। ये बड़ी नज़म, मैं कहीं भी जाऊं मुल्क में आपका जिक्र है तो वो बनियान चूंकि हर कोई पहनता है, किसी की बदबूदार बनियान होती है, कोई रोजाना साफ करके पहनता है बनियान। ये आइडिया क्या था बनियान? अच्छा, ये बात ये है कि बनियान उनको भी आती है जो नहीं भी पहनते। ये भी दिलचस्प है। आप हैरान होंगे, अल्लाह ताला ने, मैं जितना शुक्र अदा करूं थोड़ा है। तो बल्कि मैंने एक इंटरव्यू में ये कहा था शौकत साहब कि अगर मुझे एक और ज़िंदगी मिल जाए और मैं इस ज़िंदगी में जो अल्लाह ने इज़्ज़त अता फरमाई है माशाअल्लाह उसका शुक्र अदा करना चाहूँ तो वो थोड़ी है। ये इतना अल्लाह करम है। तो ये मैं पिछले दिनों गया कनाडा, यानी कहाँ की सैर न की तौसने तखय्युल पर, हमें तो ये भी सुलेमान के तख्त ऐसा था। शायरी के तख्त पे बैठ के हमने सारी दुनिया की सैर की है। हवाओं में घूमे, हवाओं में, फजाओं में। तो वहाँ कनाडा में गया हुआ था पिछले दिनों। तो वहाँ एक बच्ची, 4 साल की बच्ची, उसने मुझे यही नज़्म जिसका आपने तज़किरा छेड़ा है बनैन सुनाई। तो मैं बड़ा हैरान हुआ। तो उसके बाप ने कहा कि हैरत की ये बात नहीं है, हैरत की बात ये है कि जब इसने याद की थी ये 2.5 साल की थी। माशाअल्लाह, अंदाजा करो तुझे। वहाँ लाहौर में मुशायरा हो रहा था शौकत साहब। तो एक लड़का जो था वो बहुत बड़ा बांस लेके आया घर से, मुशायरे में बाहर हो रहा था।
تو اس بانس کے اوپر اس ڈانگ اتے اس نے پھٹی پرانی بنین لٹکائی ہوئی تھی، یہ فرمائش ہو رہی ہے۔ میں نے اسے کہا بچوں میں تیرا مطلب سمجھ گیا ہوں کہ بنین سناؤ، نہیں تو ساڑھے کو ڈانگ بھی ہے جی۔ اور یہ ڈانگ جو ہے، یہ اگر اسے بہت پھیلا دیا جائے تو تمہاری بھینس کیسے ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے، تمہاری بھینس کیسے ہے جب لاٹھی ہماری۔ اب اس لاٹھی کی زد پر جو بھی آئے سو ہمارا ہے، مذمت کاریوں سے تم ہمارا کیا بگاڑو گے، اور تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا۔ کتنی بڑی ڈانگ ہے یہ، اٹ از دا بگیسٹ ڈانگ آئی تھنک۔ تو ایک اور بات یاد آئی مجھے، یہ قطع کلامی معاف، میں نے یہ بھی سنا کہ آپ نے جب یہ نظم لکھی بنیان والی تو آپ تھوڑا سا اس کے بارے میں کوئی پختہ خیال اس وجہ سے نہیں رکھتے کہ پتہ نہیں کیا لکھ دیے، آپ نے پھر احمد ندیم قاسمی صاحب سے یہ جا کے کنسلٹ کیا باقاعدہ؟ نہیں، وہ کنسلٹ نہیں کیا ان سے۔ ان سے یہ ہے کہ جب میں نے یہ لکھی ان دنوں میری ان سے ملاقات ہوئی، اچھا، اور انہوں نے نئی نسل کی جو آپ یاری کی ہے اور جتنی تشویق کی ہے، جتنی حوصلہ افزائی کی ہے، اس سلسلے میں ان کا کوئی جواب نہیں۔ تو میں نے انہیں، مجھے کہنے لگے کچھ سناؤ، تو میں نے یہ سنا دی۔ تو تھوڑی دیر سوچ کے کہتے ہیں انور میں ایک اور فرمائش کروں۔ میں کیا؟ آپ حکم فرمائیں۔ ایک باری پھر تو جناب میں آپ کو بھی سنا دیتا ہوں۔ اچھا، اس کے بہت سے لوگوں نے اس کی بڑی تعبیریں کی ہیں۔ اچھا، کچھ دوستوں نے، ایک پروفیسر صاحب نے ایک بات کی ہے جو میرے من کو بھائی ہے جی، ایک بھائی نے ایسی بات کی ہے جو من کو تاثیر روح تک جو من کو بھائی ہے۔ تو وہ ہے کہ اس نے کہا کہ انور مسعود کی بنین اصل میں مغربی تہذیب ہے جسے ہم پہننے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمیں پوری نہیں آ رہی، پوری نہیں۔ تو بنین لینڈ جانتے ہو جی، بنین لینڈ اب ایسا ہے کہ کالجوں میں اور اسکولوں میں جب پڑھنے لگتا ہوں تو مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، بالکل ایسے ہی ماشاءاللہ بچے خود پڑھتے ہیں۔ اور بنین لینڈ جانتے ہو، بنین لے کے آندے ہو، بنین لینڈ جانتے ہو، بنین لے کے آندے ہو، پاندے ہو تو پہندی نہیں، لیندی نہیں۔ دیکھنا آپ کو بھی آتی ہے، پوری آتی ہے۔ بنین لین جاندے ہو، بنین لے کے آندے ہو، پاندے ہو تو پہنی نہیں، پہ جاتے لیندی نہیں، لے جاتے دوجی باری پان جوگی رہندی نہیں۔ بنین میں دیاں گا، پاؤ گے تو پہ جائے، لاؤ گے تو لے جائے، لے جاتے دوجی باری پان جوگی رہ جائے۔ بنین میری ودیا، بنین میری ٹاپ دی، وڈیاں نو پوری آوے نکیاں دے ناپ دی، چیز ہوئے اصلی تے منہ پئی بول دی، تو پنارو گوری لگے رسی اتے ڈولتی۔ اس کا انگریزی میں ترجمہ ہوا، It shines like a bride on the washing line۔ تو پنارو گوری لگے رسی اتے ڈول دی، جننے ورے چاہو تسی ایس نو ہڈا لو، پھر پاویں بچیاں دا جنگیاں بنا۔ آپ نے تشریح بھی بتائی اس نظم کی کہ ویسٹرن سیولائزیشن ہے، مغرب کا، میں نے نہیں بتائی، آپ کے پروفیسر جو تھے انہوں نے ایک جو کرنٹ ایشو ہوتا ہے اس کے تناظر میں آپ کی چیزیں بڑی فٹ ہوتی ہیں۔ مثلا معاشرے میں ایک تفاوت ہے، امیر امیر تر، غریب غریب تر، شاعر اور آپ جیسے حساس شاعر اس پہ بھی نظر رکھتے ہیں۔ ایک آپ کی جمعہ بازار کے نام سے ایک نظم تھی، وہ کیا تھی؟ وہ تھا، ساری تو نہیں یاد۔ پہلے آپ نے جو امیر اور غریب کی بات کی ہے، ایک قطعہ مجھے یاد آیا ہے کہ بے انت آمدن ہے مگر خرچ کچھ نہیں، کیا ٹھیک ٹھاک ان کی معاشی اساس ہے،
اور دولت کہاں ہے اتنی امیروں کے پاس بھی جتنی میرے وطن کے فقیروں کے پاس ہے. بہت شکریہ. ناظرین بریک لیتے ہیں، لیکن یہ جمعہ بازار کی نظم ہم بریک کے فوراً بعد سنیں گے. پروفیسر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین، روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اور آج ہمارے روبرو ہیں پروفیسر انور مسعود صاحب. ہم چاہ رہے ہیں کہ عید کی خوشیوں میں ہم بھی آپ کے ساتھ شامل ہوں، آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ لے آئیں. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اور میں نے بتایا تھا کہ ایک اور شورۂ آفاق آپ کی نظم ہے جمعہ بازار. جی جی بالکل. پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ جمعہ بازار کا کانسیپٹ آیا کہاں سے آپ کے ذہن میں؟ کیا جاتے ہیں جمعہ بازار ذرا سبزیاں شبزیاں لینے، فروٹ شوٹ لینے، یا ویسے ہی دنیا دیکھنے کے لیے؟ نہیں، اچھا میں اگر جہاز میں بھی جاؤں تو میں نے کبھی پریفر نہیں کیا کہ میں فرسٹ کلاس میں بیٹھوں. میں عوامی آدمی ہوں، ماشاءاللہ عوامی سطح پہ میری زندگی بسر ہوئی ہے، تو میں عوام سے کبھی رابطہ نہیں توڑنا چاہتا. آپ حیران ہوں گے شوکت صاحب کہ میں بیٹھا ہوا ایک سزوکی میں، اتنی بھیڑ تھی، ایک آدمی نے اپنے بازو کو کھجلایا تو دوسرے نے کہا بھائی صاحب اے با میری جے. اندازہ کرے، یہ میرے تجربات ہیں. میں میلے ٹھیلوں میں بھی پھرتا رہتا ہوں. جی بلکہ میں نے اس سچویشن پہ ایک شعر کہا، وہی سزوکی والے میں، سارے تصوف کی اصطلاحیں آپ ملاحظہ کیجئے، کوئی ساری ٹرمینالوجی، حجابات منو تو اٹھ گئے ہیں اس وسیلے سے، حجابات منو تو وسیلہ، بڑی وحدت میسر ہے خدا سے اور کیا چاہیں، منی بس میں میرے ہے ہم سفر تو میں ہے میں تو، منی بس میں میرے ہے ہم سفر تو میں تو ہوں، تیری باہیں میری باہیں میری باہیں تیری باہیں. تو جناب یہ اسلام آباد میں یہ جمعہ بازار پہلی دفعہ جو قائم ہوا اسلام سی ڈی اے کے تحت. جی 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 سی ڈی اے، حالانکہ میں نے سی ڈی اے کے ساتھ بھی ایک قطعے میں کچھ شکایت کی تھی. جی جا تجھے سی ڈی اے سے کام پڑ لے، میری بد دعا بھی سنتا تھا، جا تجھے سی ڈی اے سے کام پڑ. لیکن یہ ہے کہ یہ قطعہ لکھنے کے بعد یہ قطعہ ہوا بڑا کارگر ثابت ہوا، میرا کام ہو گیا تھا. اس سے پہلے سی ڈی اے نہیں کر رہے تھے جی، پھیرے پہ پار پھیرے. تو یہ دوبارہ سی ڈی اے والوں کو سنا دیں ایک بات. تیری خواہش ہے اے میرے دشمن. اچھا اس میں سی ڈی اے ہی نہیں ہے، ایل ڈی اے بھی ہے، کے ڈی اے بھی ہے. جہاں جہاں لوگوں کو پانی کا مسئلہ ہے، سڑکوں کا مسئلہ ہے، راستوں کا مسئلہ ہے. تیری خواہش ہے میرے دشمن، این جنگل میں مجھ کو شام پڑے، لے میری بد دعا بھی سنتا جا، جا تجھے سی ڈی اے سے کام پڑے. تو جناب یہ جتنے جمعہ بازار بعد میں بنے ہیں وہ اس جمعہ بازار کی اولاد ہے، بچے ہیں ان کے. تو مجھے کہا گیا بلکہ سی ڈی اے کی طرف سے کہ آپ اس جمعہ بازار پر کچھ کہیں، تو میں نے ایک نظم لکھی. میں کوشش کرتا ہوں اس کے کچھ کہ سبزی مرچ مسالے سارے جمعہ بازارے ویکھے، کیسے کیسے عجب نظارے جمعہ بازارے ویکھے، سارے بند بازار تے کھلا اے بازار نرالا، مسجد دا ہمسایا میلہ چوکھی رونق والا، ہم آ کے آیا ایتھے سارا آل دوالا، ابا چاچا تایا پھپا امی باجی خالہ، ابا چاچا تایا پھپا امی باجی خالہ، لوگ ولایتی دیسی سارے جمعہ بازارے ویکھے، کیسے کیسے عجب نظارے جمعہ بازارے ویکھے، کیڑی شے نہیں ویکھی ایتھے ویکھے نے ادوانے، اس بازارے وکتے ویکھے اساں مکئی دے دانے، ون سمنے ویکھے ایتھے کمبل لیف سرہانے،
ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੱਕੇ ਹੋਏ ਡਿੱਠੇ ਬਾਲ ਅਯਾਣੇ ਹੱਸਦੇ ਰੋਂਦੇ ਤੇ ਕੁਰਲਾਂਦੇ बाल बेचारे वेखे कैसे कैसे। और इसका आखिरी बंद मतलब सर्दियों का मौसम है, शामी सस्ते बेचन लग पे सौदे बेचन वाले ਇਹੋ ਮੌਕਾ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਨ ਕਈ ਖਰੀਦਣ ਵਾਲੇ, ਇਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮਲੰਗਾ ਵਾਂਗੂ ਬੈਠੇ ਬੈਠਣ ਵਾਲੇ, सौदे वाली खाली पेटी बाल के सेकण वाले। अब मंजर देखिए, रात अंधेरा पांबड़ तारे जुमा बाजारे वेखे कैसे कैसे अजब नजारे जुमा बाजारे वेखे। अभी हम ये भी बात कर रहे थे कि आपकी नज़र माशरे की फ़र्क पे भी पड़ी, अमीर गरीब क्लासेस का जो सिस्टम है इस पे भी एक आपकी बड़ी शोराए आफाक नज़्म है, वो चौधरी और वो रहमे वाली नहीं, इस पे कई नज़्में, एक नहीं है। मेरे सारे कलाम में एक ज़ेरीन लहर है जिसमें जो हैव नॉट्स हैं उनका तज़किरा है, क्योंकि मेरी नंगे भूखे पैदल पाँव मेरी अपनी जिंदगी शौकत साहब बड़ी तलखियों में गुजरी है। आप अंदाज़ा करें शौकत साहब कि मैंने एक नज़्म लिखी तो वो नज़्म अहमद अदीम कासवी साहब का तज़किरा आया है। उन्होंने फरमाया था, अनवर ये तुम्हारा मास्टरपीस है जी। तो जिसको अहमद नदीम कासमी साहब ने मास्टरपीस कहा तो मैं वो शौकत को क्यों ना सुनाऊं। जी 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 जी। तो वो ये है कि मैं एक शायर, अच्छा एक दुकानदार है, वो दुकानदार है बीमार भी है, दुकानदार भी है बीमार भी है और उसको दवा भी चाहिए, उसे ग़िज़ा भी चाहिए, लेकिन उसको टीबी है, कोई गाहक नज़दीक नहीं आता कहीं जरासीम न लग जाए। तो उसकी इस हालत पर मैंने एक नज़्म कही, वही जो मैंने कासिम साहब के हवाले से कहा है कि मैं एक शायर दुखां भरिया दुखां दा शहदाई, अपनी लगे अपनी जापे मैनू पीड़ पर आई, जदों मैं दीने वल्लों वेखां मेरा दिल कुरलावे, अठे पैर खुदा दे मैनू एहो चिंता खावे, नकद ना कोई सौदा लैंदा है ना कोई लवे उधारा, मैं सोचा ए हट्टी वाला करदा किवें गुजारा, ते जिस दे नेड़े गाहक ना टुके निज होवे ओ हट्टी, जिथे ना कोई विक्री होवे की होनी है खट्टी, एहो कहण महल्ले वाले कदों ये मगरों लैंदा है, ਇਹ ਸੂਖੇ ਦਾ ਮਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਖਾਉ ਖਾਉ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਪਾਰੋਂ ਦੀਨੇ ਕੋਲੋਂ ਰੂਸੀ ਖਲਕਤ ਸਾਰੀ, ਮਤ ਕੋਈ ਸੌਦਾ ਲੈਂਦਾ ਲੈਂਦਾ ਲੈ ਆਵੇ ਬਿਮਾਰੀ। ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੀਏ ਇਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਕੋਈ ਕਿ ਭੇਤ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਪਾਵੇ, ਡਕ ਡਕ ਰੱਖੇ ਖੰਗ ਵਿਚਾਰਾ ਖੰਗ ਨਾ ਡੱਕੀ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਇੱਕ ਥੱਕਾ ਟੁੱਟਾ ਰਾਹੀ ਇਹਦੀ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਕੰਡੇ, ਕਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਭਾਰ ਵੰਡਾਵੇ, ਕੌਣ ਇਹਦੇ ਦੁੱਖ ਵੰਡੇ, ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਨਿਖੜ ਜਾਂਦੇ ਸੱਜਣ ਯਾਰ ਨਗੀਨੇ, ਇਹ ਇੱਕ ਐਸੀ ਦੁਨੀਆ जिथे गली गली विच दीन हर जगह ये हर जगह ये इस तरह के लोग हैं, इस तरह के मसाइल हैं हमारे मुल्क में, गली मोहल्ले में हैं, हर शहर में हैं। वही जो मैं गुजारिश कर रहा था कि इस मुल्क में फ़र्क बहुत है, क्लासेस का तबकात का फ़र्क बहुत है। बहरहाल मेरी रिक्वेस्ट अभी वही है चौधरी और रहमे वाली, मैं वो सुनाऊंगा। हाँ जी, वो है चौधरी साहब हैं और उनका बाबरची है रहमा, जिसका अभी आपने जिक्र लिया है, वो से यही मसला है जो मैंने वो छेड़ा है। तो चौधरी साहब उन्हें पूछते ने अज की पकाई, यानी चौधरी साहब कहते ने अज की पकाइए, दस तेरा की ख्याल है जी, कॉमन मैन जिसने वोट देने
ਅੱਜ ਕੀ ਪਕਾਈਏ ਦੱਸ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਖਿਆਲ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰੀ ਕੀ ਮਜ਼ਾਕ ਚੌ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਚੱਲ ਅੱਜ ਫਿਰ ਚਸਕੇ ਹੀ ਲਾ ਲਈਏ ਲੱਭ ਜਾਣ ਚੰਗੀਆਂ ਤੇ ਭਿੰਡੀਆਂ ਪਕਾ ਲਈਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਬੁਝੀਆਂ ਨੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਚੋਰੀਆਂ ਮੇਰਾ ਵੀ ਇਹ ਦਿਲ ਸੀ ਪਕਾਈਏ ਅੱਜ ਤੋਰੀਆਂ ਤੇ ਲੂਆਂ ਵਾਲੀ ਭਿੰਡੀ ਹੋਵੇ ਪੋਟਾ ਪੋਟਾ ਲੰਮੀ ਹੋਵੇ ਹਰੀ ਤੇ ਕਚੂਰ ਹੋਵੇ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ ਕੂਲੀ ਹੋਵੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁਣ ਬੱਕਰੇ ਪੋਠ ਦੀਆਂ ਬੋਟੀਆਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਛੰਡੀਆਂ ਤੰਦੂਰੀ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਮੱਖਣੇ ਦਾ ਪੇੜਾ ਹੋਵੇ ਲੱਸੀ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਹੋਵੇ ਭਿੰਡੀਆਂ ਦੇ ਨਖਰੇ ਤੇ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਹੋਵੇ ਭਿੰਡੀਆਂ ਬਣਾਉਣਾ ਵੀ ਤੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਰਿੰਨਣਾ ਪਕਾਣਾ ਵੀ ਤੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਉਠਾ ਫਿਰ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਫੜਾ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਤੇ ਭਿੰਡੀਆਂ ਬਣਾਵਾਂ ਅੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਕਰਾਰੀਆਂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਹਿਮਿਆਦਾਰ ਹੋਣ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਭਿੰਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕੁਝ ਲੇਸਦਾਰ ਭਿੰਡੀਆਂ ਦਫਾ ਕਰੋ ਉਹ ਰਹਿਮਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦਫਾ ਕਰੋ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਥੋੜੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲਸੂੜੀਆਂ ਪਕਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਾਹਨੂੰ ਪਿੰਡੀਆਂ ਦੀ ਲੇਸ ਦੀ ਹਵਾੜ ਲੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪੌੜੀ ਦੀ ਸਰੇਸ਼ ਭਾਵੇਂ ਚੱਲ ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫੇਰ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੇਰਾ ਚੜੀ ਨਾ ਬਣਾ ਲਈਏ ਜੇ ਤੂੰ ਆਖੇ ਰਹਿਮਿਆ ਕਰੇਲੇ ਨਾ ਪਕਾ ਲਈਏ ਅੰਦਰ ਹੀ ਸੇ ਕੋ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਆਪਦੇ ਖਿਆਲ ਦੀ ਜੰਮੀ ਕੋ ਸਬਜ਼ੀ ਕਰੇਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਢਿੱਡ ਵਿੱਚ ਐਂ ਜਿਵੇਂ ਲੋ ਲੱਗ ਪਈ ਪੇਟ ਮੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੋ ਗਈ ਢਿੱਡ ਵਿੱਚ ਐਂ ਜਿਵੇਂ ਲੋ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਰਾਲ ਵਗ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਇਹੋ ਮੇਰੀ ਰਾਹ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਵਿੱਚ ਰੋਕਣਾ ਕਰੇਲਿਆਂ ਦਾ ਚਾਹ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਹੋਵੇ ਜੇ ਕਰੇਲਾ ਚੰਗਾ ਭਲਿਆ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਕੀਮਾ ਉੱਤੇ ਧਾਗਾ ਹੋਵੇ ਭਲਿਆ ਤੇ ਗੰਢਿਆਂ ਟਮਾਟਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤੁੰਨਿਆ ਫੇਰ ਹੋਵੇ ਘਰ ਦੇ ਘਿਓ ਵਿੱਚ ਭੁੰਨਿਆ ਫਿਰ ਕੋਈ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਉਸ ਦਾ ਸਵਾਦ ਹੈ ਪਰ ਵੀ ਪਕਾਇਆ ਸੀ ਯਸਟਰਈਅਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਬਾਏ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬਾਏ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਗੱਲ ਪਾਉਂਦੀ ਰਹਿਮਿਆ ਇਹ ਕਰੇਲੇ ਵਿੱਚ ਕੌੜ ਜ਼ਰਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਦਫਾ ਕਰੋ हाँ एक शेर आपको आपने हालात करप्शन और बद अमनी के हाथों करप्शन और करप्शन का अलग आपसे पूछना चाह रहा हूं। ये भी मैं करप्शन का अलग सवाल करना चाह रहा हूं आपसे ब्रेक का वक्त हुए नादरीन ब्रेक लेते हैं प्रोफेसर अनवर मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं ईद की खुशियां हैं वो भी आपकी खुशियों में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं हमने स्पेशली इसी वजह से उनको दावत दी थी ब्रेक के बाद बात करेंगे वेलकम बैक नादरीन प्रोग्राम रूबरू आप देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू हैं प्रोफेसर अनवर मसूद साहब आपने मुल्क के जो भी हालात रहे हैं उस पे भी शायरी की है आपका तखय्युल उसको ग्रिप करता है और फिर आप शायरी करते हैं करप्शन की आप बात कर रहे थे आजकल बड़ा चर्चा है करप्शन के खात्मे का करप्शन के खात्मे की एक डायरेक्शन सेट होने का असल में शौकत साहब ज़मीर जाफरी साहब ने एक दफ़ा कहा था लबख्शे उन्होंने कहा था कि हमारे जो मिज़ाह निगार शोरा हैं या मिज़ाह निगार हैं उन्होंने जब से पाकिस्तान बना है बहुत ही सेहतमंद अपोजिशन का रोल अदा किया। जी हाँ कितनी उम्दा बात की उम्दा बात हाँ तो मैं भी आपको सुना देता हूँ करप्शन और बदअमनी के हाथों यानी दोनों हैं दोनों करप्शन और बदअमनी के हाथों दिलों पर खौफ सा तारी रहेगा मैं दोहराता हूँ करप्शन और मैं तो सिर्फ दोहराता हूँ यहाँ पता नहीं कितनी दफा दोहराई जा रही है कितनी बार की जा रही है करप्शन और बदअमनी के हाथों दिलों पर खौफ सा तारी रहेगा हुकूमत भी यही फरमा रही है तरक्की का सफर जारी तरक्की का सफर जारी रहेगा और एक तो मेरा ख्याल है मिल के पढ़ते हैं एक ही दिन में 12 अरब की कोई करप्शन करके दिखाए दुनिया भर में है कोई हमसा हो तो सामने आए यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस है यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस तुम ही कहो कि मैं क्यों इससे तोड़ लूं नाता करूंगा क्या
जो करप्शन भी छोड़ दी मैंने, मुझे तो और कोई काम भी नहीं आता। तो शौकत भाई एक गज़ल मुझे याद आ रही है, ये जो उसमें लोड शेडिंग भी आ गई। गालिब की ज़मीन है इश्क मुझको नहीं वहशत ही सही, मेरी वहशत तेरी शोहरत ही सही। सुनी होगी जी जी बिल्कुल। कथा की जो न ताल्लुक हमसे, मेहदी हसन ने गाई, आपने सुनी, बार बार सुनी। कुछ नहीं है तो मेरी भी सुन लीजिए। रोशनी गर नहीं जुल्मत ही सही, रोशनी गर नहीं जुल्मत ही सही जी, लोड शेडिंग की रिवायत ही सही, लोड शेडिंग की रिवायत ही सही, कुछ हमारा भी तो हिस्सा विस्सा, कुछ हमारा भी तो हिस्सा विस्सा, ये करप्शन तेरी आदत ही सही। कुछ हमारा भी तो हिस्सा विस्सा, ये करप्शन तेरी आदत ही सही। और चूंकि मुजरिम नहीं पकड़ा जाता, चूंकि मुजरिम नहीं पकड़ा, चलिए मुजरिम की मजम्मत ही सही। चूंकि मुजरिम नहीं पकड़ा जाता, चलिए मुजरिम की मजम्मत ही सही, और नामुकम्मल ही पहन लो कपड़े, नामुकम्मल ही पहन लो कपड़े, कुछ नहीं है तो सकाफती से, कुछ नहीं है तो सकाफत ही सही। और बात पहुंचानी है हमको अनवर, वमा लैना इल्लल बला, बात पहुंचानी है हमको अनवर, सूरत तन सो जरा फती सही। तो जनाब और क्या ये मुल्क की हालात पे बड़ा अच्छा तबसरा है। आज के हालात पे लोड शेडिंग भी है, आज भी है, करप्शन भी है, बातें आ गई। ईद पे बड़ा मसला बनता है हमारे यहाँ। चांद पेशावर में कहीं और दिन नजर आता है, बाकी मुल्क में कहीं और, बल्कि इस मुल्क में तो 3-3 दिन ईदें रहती हैं। आपने इस पे भी एक नज़र लिखी। असल में बात ये है, ये मैं आपको बता दूं राज की बात, कि पहला कतई मैंने इस सिलसिले में कहा। हाँ जी, अयूब साहब का जमाना था, रोयत हिलाल के सिलसिले में उलमाए किराम का मौक़िफ़ मुख्तलिफ था, सरकार का मुख्तलिफ था, मुख्तलिफ ही नहीं था, मुतसादिम था। हाँ जी, तो उलमाए किराम कहते थे चांद नजर नहीं आया, हुकूमत ने कहा सरकार को दिखाई दे दिया था। तो फिर मैंने, वो पहला मेरा कथा है, फिर उसके बाद मैंने लिखना शुरू कर मिसाल कि चांद को हाथ लगाए हैं अहले हिम्मत, चांद को हाथ लगाए हैं अहले हिम्मत, उनको ये धुन है कि अब जानिब मरीख बढ़ें, एक हम हैं कि दिखाई न दिया चांद हमें, हम इसी सोच में हैं ईद पढ़े या ना पढ़े, अंदाजा कीजिए। और फिर आपको शौकत भाई ये तो मालूम होगा, उसके बाद ये सिलसिला चल पड़ा है, निकलता है, कथा सुनिए, निकलता है कि आधी रात तक रूपोश रहता है, निकलता है कि आधी रात तक रूपोश रहे, हमें मालूम हो कैसे कि इसका मुद्दा क्या है। मुनासिब है यही अब तो कि हर ईद से पहले कमेटी चांद से पूछे बता तेरी रजा क्या है, बता तेरी रजा क्या है। जी, तो ये मेरा ख्याल है काफी हो गया। ये तो काफी हो गया। बट एक और चीज जो मुल्क में हर घर में हर इंसान, जी शऊर इंसान, हर इंसान आपकी वो गजल सुनता है, नज़म वो सुनता है, वो है अमड़ी। प्रोग्राम खत्म भी होने वाला है, मुझे कहा जा रहा है कि खत्म करें, बट मैं वो जरूर सुनना चाहता हूँ, मैं नाजरीन भी सुनेंगे। अच्छा जी, ये असल में शौकत असर उस चीज में होता है जो सच हो, सच हो। जी हाँ, झूठ में असर नहीं होता। लाई हैज नो लेग्स टू स्टैंड अपॉन, तो झूठ के पाँव नहीं होते, नहीं होते। तो ये सच्चा वाकया है। मैं एक ज़माने में
بی اے کرنے کے بعد ایک اسکول میں پڑھاتا رہا، کنجا گجرات جی کے پاس ہے، کنجا۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ اس اسکول میں کسی زمانے میں ڈپٹی نذیر احمد صاحب نے پڑھایا، اور وہاں پر شریف کنجائی صاحب بڑے شاعر ہیں، سیکنڈ ورلڈ وار کی پنجابی شاعری کی کیا بات، کیا بات۔ اور مجھے بھی یہ فخر حاصل ہے، میں تو یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ 2 لڑکے تھے، ایک کا نام بشیر تھا اور ایک کا نام اکرم تھا۔ تو ایک دن بشیرہ دیر سے آیا ہے تو ماسٹر اس سے پوچھتا ہے کیوں دیر سے آیا، جو جواب وہ دیتا ہے وہ ساری نظم ہے۔ ماسٹر انہوں کہتے ہیں آج بڑی دیر نہ لایا، اوے بشیریا، اوے تیرا پنڈ ہے تے نال ہی سکول ہے تے جائیں گے تو میرے کو ہڈیاں بنا کے تے آیا ہے تو آج 2 ٹلیاں کسا کے۔ وہ کہتے ہیں منشی جی میری ایک گل پہلا سن لو، اے اکرمے نے، اے او دا جڑا کلاس فیل، اکرمے نے نیر جیا نیرج پایا جے، مائی نو ہی ماردا ہے تے بڑا ڈاڈا ماردا ہے۔ اج اس پیڑکے نے حد پئی مکائیے، انہوں مار مار کے مدانی پن سٹی سو، بندے کٹھے ہوئے نے تے اتھوں پج وگیا ہے، چک کے کتاباں تے سکول وال نسیا ہے۔ مائی دی منشی جی گھر ساڈے آئی سی، منہ تے نیل سن سجا ہویا ہاتھ سی، اکھاں وچ اتھرو تے بلاں وچ رات سی۔ کہن لگی سونیا وے پتر بشیریا، میرا ہی کام بھی تو کریاں جھیریا، روٹی میرے اکرمے دی لئی جا مدرسے، اج پھر ٹر گئی میرے نال رس کے، گھیو وچ گن کے پرونٹھے اس پکے نے، ریج نال رنیا سو انڈیاں دا حلوا، پونے وچ من کے تے میرے ہاتھ دتی سو، ایہو گل آخدی سی مڑ مڑ منشی جی چھیتی نال جائیں بیبا، دیریاں نہ لائیں بیبا، او دیاں تے لوس دیاں ہون گیاں آندراں، بکھا پانا جو سکولے ٹر کے آئے، روٹی انہیں دیتی ہے میں پچھا لگا آیا جے، اکرمے نے نیر جیا نیر اج پایا۔ بہت شکریہ پروفیسر انور مسعود صاحب، آپ نے وقت دیا۔ ناظرین، ہم نے سوچا کہ عید کی خوشیاں ہیں، آپ کی خوشیوں کے حوالے سے ہم اس طرح کا پروگرام آپ کے سامنے پیش کریں، یقیناً آپ نے انجوائے کیا ہوگا اور جو انسائٹ میسج ہے وہ بھی آپ تک کلیئر پہنچا۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو پروگرام روبرو سے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔